अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुआ करती हूँ मेरे सब दोस्त खैरियत से होंगे। हॉरर स्टोरी होम पर आप सबका वेलकम किया जाता है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो पहले से देखते आ रहे हैं जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो भी सब्सक्राइब कर लें। आज जो वाक़या बताने के लिए जा रही हूँ, ये वाक़या हमें एक व्यूअर ने भेजा है जिन्होंने अपना नाम नहीं बताया। वो कहती हैं, ये वाक़या मेरी बहन के साथ पेश आया जब हम दोनों स्कूल में पढ़ती थी। मैं 9th क्लास की स्टूडेंट थी और वो 8वीं क्लास की स्टूडेंट थी। मेरी बहन मुझसे एक ही क्लास पीछे थी और एज में भी वो मुझसे 1 साल ही छोटी थी। हम दो ही बहनें थीं। मेरे अब्बू एक फ्रूट की रेहड़ी लगाते थे। हम बहुत ही गरीब थे, पर मेरे अब्बू ने हमें अपनी आमदनी से ज़्यादा वाले स्कूल में दाखिला लेकर दिया था। वो एक इंग्लिश मीडियम स्कूल था। हमारे अब्बू हमसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे। हम पहले एक रेंट के घर में रहते थे, हमारा अपना घर नहीं था। पर मेरे अब्बू का मेरे दादा की तरफ से एक प्लाट था, वो हमारे पास पड़ा हुआ था। वो प्लाट बहुत ही गैर आबाद इलाका में था, इसलिए मेरे अब्बू ने वहाँ मकान बनाने का सोचा भी नहीं था। वो कहते थे कि जब यहाँ आबादी हो जाएगी फिर यहाँ घर बनाएंगे। पर हम कब तक किराए के घर में रहते। जब मेरे अब्बू के पास कमेटियों के ये जुड़े हुए पैसे आए तो मेरे अब्बू ने उस प्लाट में हमारे लिए 2 कमरे तैयार करवाए और हम किराए के घर से एक घर में शिफ्ट हो गए। अब हम सब बहुत खुश थे क्योंकि अब हमारा अपना घर था। लेकिन सिर्फ परेशानी ये थी, ये घर ज़रा आबादी से दूर था और हमें स्कूल जाते पैदल आधा घंटा लग जाता था। हमारे स्कूल और घर वापसी पर रास्ते में एक कब्रिस्तान आता था, जो बहुत ही कदीम कब्रिस्तान हुआ करता था। गर्मियों के दिन थे, हमें स्कूल से छुट्टी हुई, हम पैदल घर की तरफ निकल पड़ी। रास्ते में मेरी छोटी बहन ने मुझसे कहा कि मुझे वॉशरूम जाना है। घर तो अभी दूर था, लेकिन थोड़े ही फासले पर अभी हम स्कूल से निकली ही थी कि मेरी बहन ने मुझे ये कह दिया। मैंने अपनी बहन से कहा, बस घर थोड़ी ही दूर है। तो मेरी बहन ने कहा, नहीं बाजी, मैं घर तक का इंतज़ार नहीं कर सकती। उसने रास्ते में एक साइड पर ही वॉशरूम यानी कि पेशाब कर दिया। तो हम फिर घर की तरफ चल पड़ी। रास्ते पर चलते हुए आज हमें थोड़ा अजीब सा महसूस हुआ कि जैसे हमारे पीछे कोई चल रहा हो। जब हमने पीछे मुड़कर देखा तो कोई नहीं था। फिर हमारा घर आ गया और हम घर के अंदर दाखिल हुई। घर के अंदर जब हम दाखिल हुई तो अभी हम दरवाजे के अंदर कदम ही रखा था कि हमें ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई हवा की बहुत ज़्यादा तेज़ लहर अंदर गुजर गई हो। वो लहर बहुत ही तेज़ी से गुजर कर अंदर चली गई हो। हमने इस बात को इग्नोर कर दिया। उस दिन के बाद हम घर में एक अजीब सी वहशत होने लगी। हर वक्त एक अजीब सा खौफ रहने लगा, चाहे दिन हो या रात हो, एक अजीब सा खौफ महसूस होता था। और उस दिन के बाद अक्सर हमारे घर के दरवाजे खुद ब खुद खुल जाते। अगर हम सहन में बैठते तो हमारे घर में पड़े बर्तन खुद ब खुद गिर जाते। अब तो रात को सोते टाइम हमारे ही कमरे में एक अजीबोगरीब आवाज़ें आना शुरू हो गईं। जब हम उठकर देखते तो वो आवाज़ें बंद हो जाती। मेरी अम्मी अब्बू ये सब देखकर बहुत ही परेशान हो रहे थे कि पहले तो यहाँ सब ठीक था, अब कुछ दिनों में ये क्या हो रहा है। एक दिन मुझे बहुत तेज़ भूख लगी थी। मैं खाना लेने के लिए किचन में गई, जहाँ मेरी अम्मी खड़ी खाना खा रही थी। मैंने अपनी अम्मी को बोला, अम्मी मुझे भी भूख लगी है। मेरी अम्मी का मुंह मेरी तरफ तो नहीं था, उनकी बैक साइड मेरी तरफ थी, लेकिन वो लग रहा था जैसे खाना खा रही हैं। मैंने अम्मी से कहा खाना डाल दें, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं सुनी, बस खुद ही खाने में मसरूफ़ थी। मैंने दोबारा अम्मी को आवाज़ दी और कहा, अम्मी खाना डाल दे। इस बार भी मेरी अम्मी के मुंह से बहुत ही अजीब आवाज़ आई और कहा, चली जाओ। ये आवाज़ बहुत ही डरावनी आवाज़ थी। इस आवाज़ में ऐसे लग रहा था
جیسے ایک میری امی کی آواز میں 2-3 اور آوازیں ملی ہوئی ہوں۔ میں یہ سن کر بہت ہی زیادہ ڈر گئی اور کچن سے باہر آ گئی۔ جب میں اپنے کمرے میں آ گئی تو سامنے میں نے دیکھا کہ میری امی میری بہن کو بیٹھ کر پڑھا رہی ہیں۔ تو یہ منظر دیکھ کر میں بہت ہی خوفزدہ ہو گئی۔ تو میں نے اپنی امی سے پوچھا کہ آپ یہاں بیٹھی ہیں تو کچن میں کون عورت ہے؟ میں نے جب اپنی امی کو یہ سب بتایا تو انہوں نے اسی ٹائم کچن میں جا کر دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا، لیکن ایک بات نوٹ کی کہ وہاں پہ کھانے کی جو چیزیں تھیں وہاں کوئی چیزیں نہیں تھیں، یعنی جو آج میری امی نے بنایا تھا وہاں کچھ نہیں تھا، سب خالی تھا، اور وہاں پڑے برتن بھی سب گندے تھے، جیسے یہاں پر کسی نے کھانا کھایا ہو۔ پھر اسی رات ایک عجیب سا واقعہ ہوا جب ہم سو رہے تھے کہ اچانک سے ہمارے گھر کی چیزیں الماریوں سے گرنے لگ گئیں۔ ہم سب اٹھ گئے، ہم بہت ہی پریشان تھے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے اٹھتے کے بعد ہی برتن بھی دوبارہ ہی گر رہے تھے۔ یہ دیکھ کے میرے ابو نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی اونچی اونچی آواز میں۔ پھر تھوڑی دیر تک برتنوں کا گرنا بند ہو گیا، لیکن ہم نے پوری رات اٹھ کر گزاری۔ جب صبح ہوئی تو میرے والد صاحب نے ایک موالنا صاحب کو گھر لے آئے، تو انہوں نے جب پورے گھر کو دیکھا تو کہا یہاں پر کوئی بہت ہی بری چیز ہے، وہ چیز آپ کو پریشان کرنے آئی ہے، اس چیز کا مقصد آپ لوگوں کو صرف پریشان کرنا ہے، یہ چیز آپ کے بچوں کے پیچھے آئی ہے۔ جب انہوں نے راستے پر ایک جگہ پیشاب کیا تھا تو یہ چیز وہاں سے آپ کے بچوں کی طرف آئی ہے۔ میرے والد صاحب یہ سن کر بہت زیادہ پریشان ہوئے، لیکن اس عالم نے میرے ابو سے کہا آپ بالکل بھی پریشان نہ ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے، انشاءاللہ سب ٹھیک ہی ہو جائے گا۔ انہوں نے میرے والد کو پڑھائی دی، تو میری والدہ نے جو پڑھائی عالم صاحب نے دی تھی وہ ڈیلی اسی روٹین پر پڑھتی رہیں۔ جب تک میری والدہ پڑھائی کرتی رہیں ہمارے گھر میں کوئی چیز ادھر سے ادھر نہیں گری، بالکل سکون تھا۔ لیکن کچھ دیر گزرنے کے بعد جب میری والدہ نے پڑھائی بند کر دی تو دوبارہ سے وہی چیزیں ہونا شروع ہو گئیں، وہی واقعات دوبارہ سے شروع ہو گئے۔ ہم سب بہت ہی زیادہ دوبارہ پریشان ہو گئے۔ میرے والد نے دوبارہ دوسرے دن اسی عالم صاحب کو گھر لے آئے اور سب واقعات ان کو بتائے۔ تو اس عالم صاحب نے ہمارے گھر میں 2 سے 3 دن رہ کر پڑھائی کی، سب گھر کو پاک صاف کیا۔ اس دن کے بعد ہمیں دوبارہ کوئی ایسی تکلیف یا کوئی ایسا واقعہ نہیں پیش آیا۔ اب ہم پہلے سے بھی زیادہ گھر میں سکون محسوس کرتے ہیں۔ دوستو، ہماری ویور نے کہانی کے اینڈ پہ ہمارے ساتھ یہ بھی شیئر کیا ہے کہ ہمیں اپنی ہونے والی غلطیوں پر غور کرنا چاہیے۔ جیسے میری بہن سے غلطی ہوئی تھی کہ راستے میں اس نے پیشاب کر دیا، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں ہونے والی غلطیوں پر غور کریں۔ اور کیسی لگی دوستو ہماری ایک ویور کی بھیجی ہوئی کہانی، ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اور اگر کسی نے ہمارے ساتھ اپنا کوئی واقعہ شیئر کرنا ہے تو نیچے دیے ہوئے میرے واٹس ایپ پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب اپنی فرینڈ انمول کو اجازت دیں، شکریہ۔